अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त खैर व आफियत से होंगे। जैसा कि तहरीक लबैक पाकिस्तान के खिलाफ सानिया मुरीदके से लेकर अभी तक शदीद क्रैकडाउन जारी है, उसी की एक मिसाल वो ले लें जैसे कल प्रेस कॉन्फ्रेंस मुनक़िद की गई, ऐलान ला तल्लकी करवाया गया। जैसे 9 मई वाला वाक़या था, सेम उसी तरह ये भी मामलात लग रहे हैं। मास्टरमाइंड पीछे वही लग रहे हैं, अल्लाह ही बेहतर जानता है कौन है। लेकिन कल जो प्रेस कॉन्फ्रेंस पीटीवी पर लाइव चलाई गई, ला ताल्लुकी जब तहरीक लबैक पाकिस्तान के उम्मीदवारान जो है वो कर रहे थे, कुछ तहरीक लबैक पाकिस्तान के कारकुनान ये भी कह रहे हैं कि ये हमने कभी नहीं बंदे देखे जो उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में तहरीक से ला ताल्लुकी कर रहे थे। लेकिन राव सजाद साहब की मेरे पास खबर आई है कि वो वाकई पीपी 209 से 2022 में भी उन्होंने ज़िमनी इलेक्शन में हिस्सा लिया तहरीक लबैक पाकिस्तान के टिकट से, और 2024 जनरल इलेक्शन में भी उन्होंने हिस्सा लिया। और अब खबरें आ रही हैं कि उन्होंने जो है राव आरिफ सजाद साहब ने जबरन पार्टी से अलहदगी अख्तियार की है। प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के बाद उनके बच्चों को रस्सी से बांधकर पानी के ड्रम में फेंका गया, बच्चों की हालत खैर हो गई। उसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाई गई उनसे, उन्होंने टीएलपी के साथ ला ताल्लुकी ज़ाहिर की और उसके बाद वो फूट फूट कर रो पड़े। ये तमाम इदारों के लिए एक फ़िक्र लम्हा फ़िक्रिया है कि ऐसे जबरन किसी से आप कैसे ये काम करवा सकते हैं। लेकिन उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में और भी काफ़ी लोग शामिल थे जिन्होंने तहरीक लबैक पाकिस्तान को एक शिद्दत पसंद दहशतगर्द जमात डिक्लेयर किया और वाज़े तौर पर कहा कि हम तहरीक लबैक पाकिस्तान को जो है इससे ला ताल्लुकी करते हैं और हम हर दम अपनी पाक फ़ौज के साथ खड़े हैं। लेकिन उनको ये जो मुरीदके वाला जुल्म है, ये आखिर उन्हें नज़र नहीं आया। हज़ारों लाशें उन्हें नज़र नहीं आई, हज़ारों लोगों को इस तरह का जबर तशद्दुद किया गया। अभी भी हज़ारों कारकुनान पाबंदे सलासिल हैं। क्या रियासत की ये ज़िम्मेदारी है? क्या ये आईन व कानून के तहत ये मुकदमा दायर किए जा रहे हैं? उम्मीदवारानों जो कारकुनान हैं उनके घरों का तकद्दुस और चादर चारदीवारी का तकद्दुस पामाल किया जा रहा है, उनकी ख़वातीन को भी गिरफ़्तार किया जा रहा है। तो क्या ये आईन व दस्तूर के मुताबिक है? क्या रियासत का ये काम होता है? तमाम लोग कहते हैं कि हम अपनी रियासत के साथ खड़े हैं। ठीक है, आप खड़े हैं, लेकिन ये भी तो देखें कि रियासत का ये दस्तूर होता है जो तहरीक लबैक पाकिस्तान के साथ अपनाया जा रहा है। और उन्होंने काफ़ी जो है वो बातें की, शायद आपने सुनी होंगी कि जो है ये ऐलान बिल्कुल इस मौका पर बनता नहीं था, जब पूरी दुनिया में लोग फ़लस्तीन के साथ इज़हार यकजहती कर रहे हैं। तो पाकिस्तान में कौन सा जुर्म बढ़ गया इज़हार यकजहती करना? किस वजह से ये ग्रैंड ऑपरेशन किया गया? मगर कोई बात नहीं, कुछ लोग कह रहे हैं कि इनका तल्लुक तहरीक से था, कुछ कह रहे हैं कि नहीं था। मगर जो भी होगा इंशाल्लाह बेहतर होगा। उसके बाद बात करेंगे कि तारीख़ में पहली बार गाज़ी इल्मुद्दीन शहीद का उर्स मुबारक भी नहीं मनाया गया। जैसा कि आपके इल्म में होगा कि उनका उर्स मुबारक 31 अक्टूबर को यानी कल था, लेकिन वो नहीं मनाया गया। हज़ारों पीर भी मौजूद थे, हज़ारों उलमा भी मौजूद थे, सिर्फ मौजूद नहीं थे तो लब्बैक वाले मौजूद नहीं थे, तो ये उर्स भी नहीं मनाया गया। पीछे क्या वजूहात हैं इसकी तो मुझे मुकम्मल तौर पर मालूमात नहीं है, लेकिन ये गाज़ी इल्मुद्दीन शहीद का उर्स नहीं मनाया गया। उसके बाद जो अहले सुन्नत की 330 मसाजिद तकरीबन हुकूमत की तरफ से सील हैं, वो खोली जाएंगी, लेकिन उनमें शराइत आयद की गई हैं कि इन 330 मसाजिद के अंदर ऐसा कोई इमाम नहीं रखा जाएगा जिसका किसी भी तरह से तहरीक लबैक पाकिस्तान के साथ वास्ता होगा, वो सपोर्टर होगा या उनका हमायती होगा। उसको उन मस्जिदों के अंदर इमामत के लिए मुख्तस नहीं किया जाएगा। पहले भी जो इमाम उन मस्जिदों में थे
ان کو جو ہے نکال دیا گیا ہے، واضح طور پر ان کو نکالا گیا ہے۔ اس کے علاوہ بھی واضح کیا گیا ہے کہ یہ جتنے بھی مساجد ہیں ان میں حکومتی جو ہے وہ ملا آئیں گے، تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ کسی بھی طرح جس کا واسطہ ہوگا، حمایتی ہوگا، اس کو اس مسجد کے اندر امامت کی اجازت نہیں ہوگی۔ اس کے بعد بات کروں کہ تحریک لبیک پاکستان والے اب افغانیوں سے بھی بدتر ہیں، نہ وہ پاکستانی رہے ہیں اور نہ افغانی، کیونکہ افغانی مہاجرین کو تو اس لیے ڈھونڈا جا رہا ہے کہ ان کو افغانستان بھیجا جائے گا، لیکن پاکستانی ٹی ایل پی کارکنان عہدیداران کو ڈھونڈا جا رہا ہے کہ ان کے خلاف شدید کریک ڈاؤن کیا جائے، ان کو پابند سلاسل کیا جائے اور تحریک لبیک پاکستان کو ختم کیا جائے۔ ضلعی انتظامیہ ڈسٹرکٹ انفارمیشن رحیم یار خان کی طرف سے ایک بڑا بورڈ وضع کیا گیا ہے، جس پر واضح طور پر یہ لکھا گیا فلیکس لگا کر کہ کالعدم ٹی ایل پی کے کارکنان عہدیداران یا افغان مہاجرین کی اطلاع ضلعی انتظامیہ یا مقامی پولیس کو دیں۔ اطلاع دینے والے کا نام صیغہ راز میں رکھا جائے گا۔ جہاں بھی تحریک لبیک پاکستان کا کارکن یا عہدیدار دیکھیں تو فوری پولیس کو اطلاع دیں 15 پر، تاکہ ان کی گرفتاری عمل میں لائی جائے، اور افغان مہاجرین بھی دیکھیں تو ان کی بھی جو ہے اطلاع دیں۔ افغان مہاجرین کی تو ضروری نہیں ہے اطلاع دینا، لیکن تحریک لبیک پاکستان کے کارکنان و عہدیداران کی اطلاع ضرور دیں، کیونکہ ان کا جرم یہ ہے کہ وہ اظہار فلسطین کے ساتھ اظہار یکجہتی کرنے نکلے تھے، وہ محب وطن تھے، وہ بغیر اسلحے کے تھے، نہتے تھے، اس لیے ان کا جرم یہ ہے کہ ان کو پابند سلاسل کیا جائے۔ اس کے بعد بات کروں گا ایک خوشخبری، چلو آپ کو دے دیتا ہوں۔ الحمدللہ علامہ حافظ غلام سرور رضوی صاحب، جو کہ امیر ہیں پی پی 168 کے ساتھیوں سمیت، انہیں رہا کر دیا گیا ہے۔ یہ ایک تحریک لبیک پاکستان کے حوالے سے خوشخبری ہے، اور دوسری یہ ہے کہ اے ٹی سی نواں کوٹ تھانہ والی ایف آئی آر میں 120 سے زائد کارکنان تحریک لبیک پاکستان کے رہا کر دیے گئے ہیں۔ یہ دو اچھی خبریں تھیں جو آپ کو دیں۔ اس کے بعد ایک اور بری خبر آپ کو سناتا ہوں، پھر ویڈیو ختم کرتے ہیں۔ ٹی ایل پی پر دوبارہ پنجاب میں کریک ڈاؤن بڑے پیمانے پر شروع کر دیا گیا ہے۔ تمام اسپیشل برانچیں، تمام ایجنسیاں متحرک ہو چکی ہیں، جو کہ سول کپڑوں میں جگہ جگہ گلی محلوں، شہروں، چوکوں، ہر جگہ پر گھوم رہے ہیں، اور تحریک لبیک پاکستان کے کارکنانوں، عہدیداران جہاں بھی نظر آ رہے ہیں ان کو گرفتار کیا جا رہا ہے۔ اس لیے میری تمام تحریک لبیک پاکستان کے کارکنان سے گزارش ہے کہ آپ، یہ وقت جذبات کا نہیں تحمل کا ہے، آپ محفوظ مقام پر رہیں، اور جتنے بھی لوگ سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں، سوشل میڈیا پر کام کر رہے ہیں، ان سے گزارش ہے کہ لوکیشن بند کر کے کام کریں، اپنی حفاظت پہلے یقینی بنائیں، تحریک کا کام بھی کریں، یہ بھی ہم نے کرنا ہے، ظلم کے خلاف ہم نے آواز اٹھانی ہے، لیکن اپنی حد میں رہ کر، نہ پاک فوج کو نشانہ بنائیں اور نہ ایسے عناصر کے ساتھ ملیں جو پاک فوج کے خلاف پروپیگنڈا کر رہے ہیں۔ باقی اپنی تحریک پر جو ظلم ہوا اس کے خلاف جتنی بھی آواز اٹھائیں کم ہے، اس لیے ہم ہمیشہ جو ہے نا تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں، اور انشاءاللہ ثانیہ مرید کے پر جو گرینڈ آپریشن ہوا اور جو ابھی بھی گرفتاریاں عمل میں لائی جا رہی ہیں اور زبردستی پریس کانفرنس منعقد کروا کر ان سے لا تعلقی کا اعلان کروایا جا رہا ہے، اس کی بھی ہم سخت الفاظ میں مذمت کرتے ہیں، اور دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب ٹی ایل پی کے کارکنان کو محفوظ رکھے، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ مزید ویڈیوز کے لیے چینل ضرور سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔